बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम माही है। दरअसल मेरा नाम माहीन था, लेकिन सब लोग प्यार से मुझे यही कहते थे। मेरी शादी मेरे कज़न के साथ हो चुकी थी। वो मेरी फूफो का बेटा था। वैसे तो फूफो के बेटे के बारे में लोग बड़ा मजाक करते थे, लेकिन मेरा शौहर बहुत ही खूबसूरत था। मैं बहुत प्यारी थी, मेरा शौहर भी और उसकी बहन नादिया भी। घर में सिर्फ मेरी सास और मेरी कज़न नादिया, जो कि मेरी होने वाली नंद भी थी, हम ही रहते थे। मुझे मेरे होने वाले ससुराल से कोई मसला नहीं था, क्योंकि वो लोग मेरे अपने थे और मुझे उम्मीद थी कि मेरा दिन वहाँ पर बहुत अच्छे गुजर जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं होगी। ऐसा ही हुआ। हम लोग एक फैमिली की तरह रह रहे थे, कोई तकलीफ़ नहीं थी, कोई चालाकी नहीं थी, सब कुछ बिल्कुल ठीक था। लेकिन कहते हैं कि जब अंदरूनी ख़तरों से आप बच जाएं, तो बैरूनी ख़तरे सर पर मंडलाने लगते हैं। लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था। एक रात को देर से मैं अचानक उठी। घर में बिल्कुल अंधेरा और खामोशी थी। सब लोग सो रहे थे, मेरा शौहर भी। जब मैं किचन की तरफ गई तो मैंने किचन में किसी को खड़े हुए देखा। पहले तो मैं डर गई, लेकिन जब करीब आई तो मुझे पता चला ये तो नादिया है। ऐसा ड्रामों में ही होता है कि कोई अपना खड़ा हो और आप उसको पहचान न सकें। मैंने जान लिया था ये तो नादिया ही थी। उसने अपने लंबे बाल खोले हुए थे, जबकि मेरी सास उसको हमेशा कहती थी कि रात के बाद बाल ना खोला करो। और वो किचन में खड़ी होकर कुछ खा रही थी। ऐसा लगता था कुछ ठूस कर खा रही है, लेकिन उसने हम सबके साथ बैठकर खाना खाया था। मैंने कहा ये क्या कर रही हो? उसने पलट कर देखा तो मैं हैरान रह गई। उसकी आंखें बड़ी बड़ी और चेहरे पर अजीब सा एहसास था। ऐसा लगता था अभी मुझ पर हमला कर देगी, और साथ ही बेहोश हो गई। उसको होश नहीं आ रहा था। उसके मुंह पर पानी के कतरे फेंके, फिर भी होश नहीं आया तो डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने कहा कि आज फिर दौरा पड़ गया। मैं हैरान हुई कि ऐसा पहले भी हुआ था। ये कौन से दौरे की बात कर रहे हैं? क्योंकि जब से मैं आई थी ये एक दफ़ा हुआ था कि डॉक्टर के पास से उसे वापस ले आए। नादिया का होश आ गया। वो ये कह रही थी कि मैं ठीक हूँ। मैंने सास से पूछा कि मसला क्या है इसको, तो उन्होंने कहा कि इसको दौरे पड़ते हैं। यूँ समझ लो कि डॉक्टर के पास जब भी ले जाते हैं तो वो कहता है कि क्या आप उसकी शादी करवा दें तो ये ठीक हो जाएगी। ऐसा तो मैंने भी सुना था कि जवान और ख़ूबसूरत लड़कियों को कभी कभी अजीब दौरे पड़ते हैं, और दौरे में उनकी आवाज़ बदल जाती है। या तो वो बहुत ज़्यादा खाती हैं या फिर चीखती चिल्लाती हैं। तभी तो नादिया भी किचन में खड़ी होकर कोई चीज़ ही खा रही थी, और जिस तरह मुझे देख रही थी, शायद वो जानती नहीं थी कि उसको दौरा पड़ा हुआ था। तो मैंने तो सुना था इस बारे में, लेकिन ये भी सुना था कि उसका शादी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये जहालत की बातें हैं। मेरी सास बड़ी परेशान थी। नादिया की दरअसल मंगनी हो चुकी थी, लेकिन उसका होने वाला शौहर बाहर के मुल्क था और उसने कहा था कि मैं 2 साल के बाद वापस आऊँगा। मेरी सास ने कहा कि 2 साल में इसको पता नहीं कितनी दफ़ा दौरे पड़ जाएंगे। क्या करूँ? मैंने उन लोगों को बताया तो वो कहेंगे कि ये लड़की पागल है, हमने लेना ही नहीं है इसको। क्योंकि यहाँ पर तो अगर किसी को ज़रा सा भी मसला हो जाए तो लोग उसको पागल ही कहते हैं। लगता है मेरी बच्ची को नज़र लग गई है, और नज़र तो बड़ी बुरी चीज़ होती है। अच्छे भले इंसान को कब्र में डाल के आती है। मेरी सास ने कहा कि नादिया को पता है कि उसको दौरे पड़ते हैं, लेकिन जब उसे दौरा पड़ता है तो वो भूल जाती है कि उसने क्या किया था। कभी कभी तो वो चीज़ें भी तोड़ देती है। सुबह उससे जिक्र ना करना। मैंने भी कहा कि मैं जिक्र नहीं करूँगी। फिर मेरी सास परेशान हो गई। मैंने सुना था कि उसका इलाज दम दरूद से भी होता है। तो मेरी सास ने कहा कि हर जगह से करवाया है, लेकिन कोई असर नहीं होता, आराम नहीं आता। मैं क्या करूं? ठीक है 2 साल की बात है, लेकिन ये 2 साल किस तरह गुजरेंगे? किसी दिन उसने दौरे में आकर अपने आप को या किसी और को तकलीफ पहुंचा दी तो फिर हम क्या करेंगे? मुझे तो इस बात का पता ही नहीं था, क्योंकि मैं इस घर में आ गई थी, इसलिए मुझे पता चल गया था। अच्छा किया मेरी सास ने मुझसे सबसे ये बात छुपाई थी। ये बात कोई बताने की तो थी नहीं। मैंने इस बीमारी पर थोड़ी बहुत मालूमात की तो मुझे पता चला कि इसमें लड़की का दिल करता है तो उसकी शादी हो जाए। वैसे दिल तो किसी का भी कर सकता है,
لیکن یہ اس طرح کا احساس ہوتا ہے کہ جلدی جلدی میری شادی ہو جائے۔ ویسے شادی کوئی اتنی بھی خاص چیز نہیں ہوتی، لیکن ایک بالکل ہی نئے اور انجانے انسان کے ساتھ آپ کی شادی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کوشش بھی کریں تب بھی آپ اس شخص کو اچھی طرح نہیں جان پاتے۔ انسان تو کسی کے ساتھ ساری زندگی گزارنے کے باوجود بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اس کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ پر سسرال والوں کا پریشر ہوتا ہے، نئی نئی چیزیں ہوتی ہیں، نیا ماحول ہوتا ہے، کچھ لوگوں کا تو شہر ہی چھوٹ جاتا ہے، کافی سارے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، اور زندگی کو ڈگر پر لانے کے لیے 2 سال لگ جاتے ہیں۔ 2 سال تک تو انسان کا دماغ گھوم جاتا ہے، وہ شادی سے پہلے کوئی کام کرتا ہے تو بھی نہیں کر پاتا ہے۔ نادیہ کو یہ بات کون سمجھاتا؟ لگتا ہے اپنے دماغ میں شادی کے خواب سجاتی رہتی تھی، اسی لیے اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا تھا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میری نند کا شوہر باہر کے ملک تھا، لیکن اس کا خاندان پاکستان میں ہی ہوتا تھا۔ وہ لوگ ہمارے گھر اچانک آ گئے۔ میری نند کی طبیعت کچھ عجیب لگ رہی تھی، وہ سب پر بہت زیادہ غصہ کر رہی تھی۔ میری ساس پریشان ہو گئی کہ اب کیا ہوگا، اگر ان کے سامنے اس کو دورہ پڑ گیا تو ہم کیا کریں گے۔ وہ لوگ جو میری نند سے ملنے کے لیے آئے تھے، جب تک رخصتی نہ ہوئی ہو تب تک تو سب ٹھیک ہوتا ہے، بعد میں آپ کا جیسا مرضی تعلق ہو، پہلے تو سسرال دلہن سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ اور نادیہ کی ساس نے بھی یہی کہا کہ ہماری بیٹی کو بلا دیں۔ میری نند کی طبیعت تھوڑی بہت خراب تھی، وہ ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور اچھے طریقے سے بات بھی کر رہی تھی، پر ہم پریشان تھے کیونکہ کچھ دیر بعد اس کے چہرے کے ہاؤ بھاؤ بدلنے لگے۔ میری ساس نے مجھے اشارہ کیا کہ نند کو یہاں سے لے جاؤ، اور میرے دماغ میں بڑی مشکل سے کوئی بہانہ آیا۔ میں نے کہا کہ وہ تم نے کھانا چڑھا رکھا ہے چولہے پہ، مجھے تو پتہ نہیں ہے کہ تم نے اس میں کتنے مسالے ڈالنے ہیں، آ جاؤ نہیں تو کھانا خراب ہو جائے گا۔ نادیہ میری بات کو سمجھ نہیں رہی تھی، میں اسے زبردستی وہاں سے لے گئی، اور جیسے ہی اسے لے کے گئی کمرے میں جا کر اس نے شیشہ توڑ دیا۔ تھوڑی دیر بعد میں اسے کمرے میں بند کر کے واپس آ گئی تو ساس نے کہا کہ کیا ہوا؟ تو میں نے کہا کہ وہ میرے ہاتھ سے شیشہ نکل گیا تھا۔ میں وہیں سے کچن چلی گئی، اور میری نند کی ساس نے کہا کہ تمہاری بہو تو بہت نقصان کرتی ہے اور عجیب سی گھبرائی ہوئی سی لگتی ہے، کیا مسئلہ ہے اس کو؟ میری ساس نے کہا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میری بہو بہت اچھی ہے۔ وہ کیا کہتی کہ اصل میں تو میں نے کوئی نقصان نہیں کیا تھا، وہ بھی جانتی تھی کہ ان کی بیٹی کو وہاں سے لے جانا اور کوئی بہانہ لگانا میرے لیے کوئی آسان کام نہیں تھا، اور جو نقصان ہوا تو وہ میں نے نہیں، ان کی بیٹی نے کیا تھا۔ آج تو ہم لوگوں نے معاملہ سنبھال لیا تھا، لیکن اس طرح تو حالات خراب ہی ہو جانے تھے، کب تک ہم لوگ یہ سب کر سکتے تھے؟ میری نند کا تو کوئی پتہ ہی نہیں چلتا، میری ساس کہتی تھی کہ اس کا علاج شادی ہے، شادی ہو گئی تو یہ ٹھیک ہو جائے گی، اس کے بعد ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن تب تک ہم یہ سب کیسے سنبھالیں گے؟ اگر اس کو شادی والے دن دورہ پڑ گیا پھر تو سب لوگ ہماری بے عزتی ہی کریں گے۔ ابھی میں اور میرے ساس بات کر رہے تھے کہ میری ساس کی ایک کزن وہاں پر آ گئی، جو میری ساس کی بہت اچھی دوست بھی تھی اور محلے میں بھی رہتی تھی، اکثر آتی جاتی تھی۔ ان کو بھی اس معاملے کے بارے میں تھوڑا بہت پتہ تھا۔ انہوں نے ہماری باتیں سن لیں، پھر ہمیں ان کو ساری بات بتانی پڑی۔ انہوں نے کہا کہ تم لوگ تو پاگل ہو جو ڈاکٹروں کے پاس جا رہے ہو، ڈاکٹروں کے پاس اس چیز کا علاج نہیں ہے، کیونکہ وہ اس چیز کو سمجھتا ہی نہیں۔ وہ کہے گا کہ کوئی بیماری ہے جبکہ یہ بیماری نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے اس پر نظر ہوئی ہے، کسی نے جادو کیا ہے۔ ہمارے محلے میں ایک بہت ہی پہنچے ہوئے بابا جی آئے ہیں جو صرف کچھ دن کے لیے ہی یہیں پر رہیں گے۔ سنا ہے کہ وہ زیتون کا تیل گرم کر کے اس کی مالش کرتے ہیں اور بڑے سے بڑا مسئلہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لیکن اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ یہاں سے بہت دور ریل کی پٹریوں کے پیچھے چھوٹا سا گاؤں ہے نا، وہاں پر بیٹھ گئے ہیں، اور وہاں پر رکشہ بھی نہیں جاتا ہے کیونکہ آج کل برسات کا موسم تھا۔ میری ساس نے کہا کہ جہاں اتنا کچھ کر کے دیکھ لیا وہاں یہ بھی کر کے دیکھ لیں گے۔ جب وہ چلی گئی تو میں نے کہا کہ یہ تو شرک ہے، آپ لوگ تو اس طرح کی باتوں پر یقین نہیں کرتے۔ میری ساس نے کہا کہ ہم واقعی یقین نہیں کرتے، لیکن اب صورتحال تمہارے سامنے ہے، اگر ان کے کسی عمل سے سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے تو پھر ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن میں اتنی دور اس کو لے کر نہیں جا سکتی، مجھ سے پیدل نہیں چلا جاتا، میرے گھٹنوں میں درد ہوتا ہے۔ ایک کام کرو، تم اس کو ساتھ لے جانا اور ان سے تیل کی مالش کروا کے لے آنا۔
उस औरत ने हमें ये भी बताया था कि वो किस टाइम बैठते थे। ये तो शाम का टाइम था, यानी ज़ोहर की नमाज के बाद, और उसका कहना है कि वो यहाँ कुछ दिन के मेहमान हैं, मुख्तलिफ जगहों पर जाते रहते हैं ताकि सारे ही उनकी करामत से फैज़याब हो सकें। इसलिए जितनी जल्दी हो सके फेरा डलवा लो। अपनी नंद को ये बात बताई तो उसने कहा कि मैं भी जाऊंगी, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करवा सकती। मैंने कहा कि ठीक है, लेकिन अपने शौहर को ये बात बताने से मेरी सास ने मना किया, क्योंकि वो ऐसी बातों को नहीं मानता, और अगर उसे पता चलता तो वो गुस्से भी होता था। इसलिए शौहर को नहीं बताया और शाम को हम लोग घर से निकल पड़े। रास्ता वाकई बड़ा दुश्वार था। इतनी दूर बैठने की इनको क्या ज़रूरत थी। बातों बातों में वक्त गुजर गया और हम वहाँ पर पहुँच गए। वहाँ गए तो वहाँ तो बहुत ज़्यादा रश लगा हुआ था। सास की कॉल आई कि खैरियत से पहुँच गए हो, तो मैंने कहा कि हम खैरियत से पहुँच गए हैं, लेकिन यहाँ बहुत रश है, मुझे लगता है हमारे 3-4 घंटे लग जाएंगे। मेरी सास ने कहा कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जब इतनी दूर चले गए हो तो काम करवा के ही आना, और मैं पीछे सब कुछ संभाल लूँगी। मैंने कहा कि मेरा शौहर आ जाएगा तो वो पूछेगा, तो मेरी सास ने कहा कि मैं उसको कह दूँगी कि तुम अपने मायके गई हो और बहन को भी साथ ले गई हो। मेरी सास का दिमाग भी इस मामले में बहुत चलता था। मैंने कहा कि ठीक है, हम लोग इतनी दूर आए थे, अब हम काम करवा कर ही जाएंगे। ऐसा तो नहीं था कि रश देख कर घबरा जाते। यहाँ तो सारे गरीब और वो आसपास के गांव के लोग ही आए हुए थे, हम जैसा कोई भी नहीं था, इसलिए लोग हमें ज़्यादा देख रहे थे। एक बात अजीब थी कि गरीब लोगों पर ही क्यों आसेब, जादू टोना वगैरह होता है, लेकिन अमीरों पर यह सब कुछ क्यों नहीं होता? कभी उनको नज़र क्यों नहीं लगती? उनके यहाँ क्यों नहीं बर्बादी मचती है? हमेशा उन लोगों पर ही ये चीज़ें, ऐसी करामात क्यों होती हैं जो जाहिल होते हैं और उनकी तालीम कम होती है? हमारी तो बारी ही नहीं आ रही थी। यहाँ पर पानी का भी कोई इंतज़ाम नहीं था। एक कूलर पड़ा था और उसके गिलास से सब लोग पानी पी रहे थे। मैंने अपनी नंद को कहा कि हमें पानी साथ लेके आना चाहिए था। वहाँ पर पीर बाबा की कुछ वर्कर्स भी फिर रही थी, जिन्होंने काले कपड़े पहने हुए थे। उनमें से एक को मैंने रोका, मैंने कहा, और कितनी देर लगेगी? हमें तो बड़ी गर्मी लग रही है। वो मुझे देखकर हैरान हुई और उसने कहा कि अच्छा, मैं पता करके बताती हूँ। 5 मिनट बाद वो वापस आई और उसने कहा कि आ जाएं, आपका नंबर है। हम लोग तो हैरान रह गए कि हमें इतनी जल्दी बुला लिया, जबकि इतनी लंबी लाइन लगी हुई थी। जब हम आगे बढ़ते गए तो कुछ और कहने लगी कि इनको क्यों लेके जा रही हैं, अभी तो हमारी बारी थी। जब हम आगे बढ़ते गए तो कुछ लोग कहने लगी कि इनको क्यों लेकर जा रही हैं, अभी तो हमारी बारी थी। लेकिन उनकी बात किसी ने नहीं सुनी और हमें वो लोग अंदर ले गए। हम खुश हो गए कि चलो गर्मी से भी बच जाएंगे और टाइम भी बच जाएगा। जब हम लोग अंदर गए तो अंदर का माहौल बड़ा ही अजीब सा था। बाहर कड़कती धूप थी, लेकिन अंदर अंधेरा था और एसी भी लगा हुआ था। उधर जाके दिल को सुकून मिल गया। बाबा जी सामने बैठे थे, उनके लंबे लंबे बाल और दाढ़ी भी बालों के साथ मिली हुई थी। उनके आसपास उनकी वर्कर्स खड़ी थी और सामने गल्ला भी पड़ा था जिसमें पैसे डालने थे। अम्मी ने उस औरत से पूछा, उसने कहा था कि बड़ी दूर से सफ़र करके आते हैं और साथ लोग भी होते हैं, इसलिए पैसे तो लेते ही हैं, जाते ही गल्ले में पैसे डाल देना। मेरी सास ने मुझे 5000 का नोट दिया था जो मैंने जाते ही गल्ले में डाल दिया। बाबा जी ने नज़र उठाकर मेरी नंद की तरफ देखा और मेरी तरफ भी। उन्होंने कहा कि आप लोग गर्मी में खड़े थे, इसलिए आपको जल्दी बुला लिया है, बैठें और अपना मसला बताएं। हमने उनको सारा मसला हर्फ पे हर्फ बता दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि इसका तो इलाज बहुत ही आसान है, हमें मालिश करनी होगी, आप लोग एक साइड पर लेट जाएं। उसने मेरी नंद को लेट जाने को कहा तो मैं हैरान रह गई। मैंने कहा मालिश तो आप लोगों ने सर की करनी है ना, क्योंकि जब उस औरत ने कहा था कि वो मालिश करते हैं तो मेरे दिमाग में ये बात आई थी कि सर की मालिश करते होंगे, लेकिन यहाँ पर ये लेट जाने का कह रहे थे, तो इसका मतलब था कि इन्होंने जिस्म की मालिश करनी थी। हम तो नहीं ऐसा करवा सकती थी। मैंने अपनी नंद को कहा कि चलो यहाँ से चलते हैं, तो उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया और कहा कि ये ख्याल अपने दिल से निकाल दो, खबरदार जो यहाँ से गई। हम लोग हैरान रह गए, ये लोग तो हमें कैद कर रहे थे। उन्होंने हमें कहा कि अगर यहाँ से भागने की कोशिश की तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, आराम से बैठ जाओ। उन्होंने मुझे एक तरफ बिठा दिया और एक औरत मेरे सर पर खड़ी हो गई। अगर मैं अपनी जगह से हिली तो जैसे वो मुझे जान से मार देगी, और मेरी नंद को एक तरफ लेट जाने को कहा। मेरी नंद बुरी तरह रोने लगी और मेरी आंखों में भी आंसू आ गए थे। हम तो फंस गए थे और घर वालों को भी कहा था कि देर से आएंगे, इसलिए हमारे पीछे भी कोई आने वाला नहीं था। उन लोगों के आस्ताने में उनकी मर्जी के बगैर कोई नहीं आ सकता था।
شاید سے پہلے اندر بلا لیا تھا کیونکہ ہم لوگ خوبصورت تھیں۔ وہ لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے اور کہنے لگے کہ ہم کو تو لگا تھا کہ اس شہر کی ساری لڑکیاں بدصورت ہیں، لیکن یہ دیکھو کیا شہزادیوں جیسی عورتیں آئی ہیں، بس ان کو جانے نہیں دینا ہے۔ میری نند نے چلانا شروع کر دیا اور میں نے بھی، لیکن انہوں نے اپنے کوئی پیر صاحب کے ترانے لگا رکھے تھے جس کی آواز انہوں نے اونچی کر دی، اور ترانوں کی آواز میں ہماری چیخوں کی آوازیں ختم ہو گئیں۔ اس کے بعد وہاں پر جو ہوا وہ بتانے کے قابل بھی نہیں تھا، لیکن ہم کسی طرح وہاں سے اپنی جان بچا کر بھاگ گئیں، کیونکہ ان کا ارادہ ہمیں چھوڑنے کا نہیں تھا، لیکن ایسے بھاگے کہ واپس نہیں دیکھا۔ راستے میں کئی دفعہ ہم دونوں گریں، کئی زخم لگے، پر جو زخم روح کو لگے تھے وہ سب سے زیادہ تھے۔ ہماری حالت دیکھ کر میری ساس شوہر دونوں ہی حیران رہ گئے۔ پھر ان کو جب سب کچھ بتایا تو وہ بھی اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ میرے شوہر نے میری ساس کو کہا کہ کیا ضرورت تھی آپ کو 2 نوجوان لڑکیوں کو بھیجنے کی؟ آپ بتائیں خوش ہیں آپ؟ اس گھر کی عزت خراب کروا کے میری بہن بیوی دونوں کی عزت پر داغ لگ گیا، آپ کو سکون آ گیا ہے؟ میرا شوہر تو پاگل سا ہو گیا تھا، گھر میں بیٹھتا بھی نہیں تھا، اس پیر کو جان سے مارنا چاہتا تھا، لیکن ان لوگوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، وہ وہاں سے چلے گئے تھے، ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے۔ ہماری زندگی برباد ہو گئی تھی، دل کرتا تھا کہ جان دے دیں، راتوں کو برے خواب آتے تھے۔ میرا شوہر کبھی مجھے تسلی دیتا اور کہتا کہ تمہارا قصور نہیں ہے، وہ میرے آنسو صاف کرتا، اور کبھی مجھ سے اتنا بدگمان ہو جاتا کہ مجھے کمرے سے نکال دیتا تھا۔ زندگی عذاب ہو چکی تھی۔ میری ساس میرا ساتھ دے رہی تھی کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ سب ان کی غلطی تھی۔ ہم عورتیں ہی ایک دوسرے کا سہارا تھیں، اور کہتے ہیں کہ وقت ہر زخم کا مرہم ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ہم سب کو صبر آنے لگا، اور 3-4 مہینے کے بعد پتا چلا کہ میں ماں بننے والی ہوں، لیکن یہ بچہ میرے شوہر کا تھا۔ اس بات پر ہمیں یقین تھا۔ میری نند کو دورے نہیں پڑتے تھے، اس کا مسئلہ حل ہو گیا تھا۔ 1 سال تک اسے کوئی بھی دورہ نہیں پڑا۔ پتہ نہیں یہ سب کچھ کیسے ہوا، لیکن وہ بالکل ٹھیک ہو گئی تھی، پر اس نے قسم کھائی تھی کہ وہ اپنے شوہر کو یہ سب کچھ بتا دے گی۔ ہم نے کہا کہ بالکل ایسا نہیں کرنا ہے، تمہاری زندگی جو بچی ہے وہ بھی برباد ہو جائے گی۔ اس نے کہا کہ بھائی کو بھی تو سب پتا ہے، لیکن بھائی نے پھر بھی بھابھی کو قبول کر لیا۔ ساس نے کہا کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا تھا، اسی لیے وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ یہ سب کچھ غلطی سے ہوا ہے، لیکن تمہارا شوہر یہ بات نہیں جانتا ہوگا، وہ یہ سمجھے گا کہ تم جھوٹ بول رہی ہو، تم نے خود کسی کے ساتھ چکر چلایا، اس لیے اس بات کو بھول جاؤ۔ نند کی شادی کروا دی اور وہ اپنے گھر چلی گئی۔ جس رات نند کو رخصت کیا، اس نے رات کو میں نے اور میری ساس نے جائے نماز پر بیٹھے تھے، ہم نے ساری رات جائے نماز پر گزاری تھی کہ کہیں کوئی بری خبر نہ ملے، لیکن کچھ نہیں ہوا، سب کچھ ٹھیک رہا۔ وہ اپنے گھر میں خوش ہے اور میں اپنے گھر میں رہتی ہوں۔ یہ نہیں کہوں گی کہ میں خوش ہوں۔ نند کے شوہر کو تو کچھ پتہ نہیں ہے، پر میرا شوہر کچھ بھولتا نہیں ہے۔ میری زندگی میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا جس نے میری زندگی برباد کی ہے، لیکن زندگی ہے، گزارنی پڑتی ہے۔ ایسا فلموں میں ہی ہوتا ہے کہ مجرم کو سزا مل جاتی ہے، حقیقت میں مجرم بھاگ جاتے ہیں اور عورتوں کی زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ اس طرح کے لوگوں کے پاس نہ جائیں، اپنی جوان بیٹیوں کی زندگی کو عذاب کی نظر نہ کریں، نہیں تو آپ کو بھی ساری زندگی پچھتانا پڑے گا۔ وہ درندہ بھی آزاد ہے اور نہ جانے کیا کر رہا ہوگا، ظاہر ہے وہ درندگی ہی کر رہا ہوگا، لیکن میری دعا ہے کہ سب کی بیٹیاں اس سے محفوظ رہیں۔ اس کی شکل دیکھتی ہوں تو بہت غصہ آتا ہے، اپنے آپ کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتی ہوں۔ نند کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے، وہ بھی دنیا والوں کے سامنے خوش ہے، لیکن اکیلے میں روتی ہے۔ ہم بتا نہیں سکتے کہ ہمارے ساتھ کتنا برا ہوا۔ دعا کریں کہ اللہ ہماری دکھ کو کم کر دے اور ہمیں صبر آ جائے۔ آپ لوگ بھی ہمارے لیے دعا کریں اور ہمارے ساتھ ہونے والے اس واقعے سے عبرت پکڑیں۔ اللہ کے سوا کوئی کسی کا مسئلہ حل نہیں کر سکتا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل میری آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً کر لیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔